ओ बेटा मैं इमाम हुसैन, इमाम अली मुकाम, सैयदुल शुहदा, जिनके लिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाए हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। वो हुसैन अगर रोने की आवाज आए नबी पाक तशरीफ ले जाएं, फातिमा हुसैन को ना रुलाया कर, हुसैन के रोने से मेरे दिल को तकलीफ होती है। तेरे बच्चे को भी पता चलता है इमाम हुसैन क्या है, तेरा इसी तरह दसना ना। क्योंकि यहाँ तो लिखा है जितना अल्लाह का कुर्ब ज्यादा होगा इम्तिहान ज्यादा होंगे, जितना अल्लाह का कुर्ब ज्यादा होगा आजमाइशें ज्यादा आएंगी। हैं देखना अहले बैत अतहार की आजमाइशें, हला होना तो चाहिए था, वहाँ ठाठ होता, वहाँ बाट होता। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़हर दे दिया गया, जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में शहीद कर दिए गए, जनाब उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला 40 दिन आपका मुहासरा किया गया, बड़ी बेदर्दी से शहीद किया गया। हज़रत हैं आप पे तलवार उठी, हज़रत नाइला ने रोकी, उनकी उंगलियां कट गईं। हज़रत उस्मान गनी का जब खून बहा, पहला कतरा कुरान पाक आखिरी पहला पारा आखिरी सफ़ा फस यकफ़ी का मुल्ला पे गिरा। हज़रत मौला मुश्किल कुशा फजर की इमामत करवा रहे थे, आपको शहीद कर दिया गया। इमाम हसन मुश्तबा को जहर दे दिया गया। इमाम हुसैन, इमाम अली अकबर, इमाम असगर, हज़रत अब्बास अलमदार, इमाम कासिम, हज़रत अबू बकर बिन अली, अबू बकर बिन उमर, अबू बकर बिन उस्मान, ये हज़रत अली पाक के शहजादों के नाम है। ये भी करबला में लड़े। वखरी बात है, नाम कोई नहीं लेता। वखरी बात है, नाम सुन्नियों ने वो वाले रंग अपना लिए हैं। वो अगर नाम नहीं लेते, नाम हम भी कोई नहीं लेते। हला अगर अब्बास अलमदार थे तो उसी जंग में हज़रत उस्मान अलमदार भी थे। उसी जंग में हज़रत अबू बकर बिन अली भी लड़े। उसी जंग में हज़रत उमर बिन अली भी लड़े। उसी जंग में हज़रत उस्मान बिन अली, हज़रत अली को तो प्यार था ना। ये लिखा है किताबों में कि जब सैयदा का विसाल हो गया, क्योंकि जितनी देर तक सैयदा हयात रहीं निकाह की इजाज़त, जैसे सैयदा का इंतकाल हुआ आपने निकाह फरमाया, अल्लाह ने पहला बेटा दिया आपकी बारगाह में। और किताबों में लिखा है कि कमो पेश 18 के करीब हज़रत अली पाक ने ना निकाह फरमाए। जैसी एक एक ही सिर ते चदरां बना के थे बैठे हैं। 18 के करीब हज़रत अली पाक ने निकाह फरमाया। ये असल में क्योंकि हम रहे हैं हिंदुओं के साथ, तो वो फिर हिंदुइज़्म हमारे अंदर रच बस गए हैं। क्योंकि हिंदुओं में दूसरी शादी कोई नहीं है, वो इसको मायूब जानते हैं, वो इसको बुरा जानते हैं। लेकिन इस्लाम में निकाह है हज़रत, और फिर उसका हम रिज़ल्ट भी देख रहे हैं हज़रत। बच्चियाँ घर च बैठियाँ, बूढ़ियाँ हो रही हैं, जो बेवा हो गई वो जिस्म बेचने पे मजबूर है। अल्लाह हुक्म तो ये था जैसे कोई बेवा हुई कोई उससे निकाह कर ले। वो बेचारियाँ कहाँ से अपना घर चलाएं, कहाँ से अपने बच्चे पालें हज़रत। और वो जिस मोहल्ले में कोई बेवा मजबूर हो के अपना जिस्म बेच रही है, जितने उस मोहल्ले के हाजी हदायतुल्लाह, हाजी सनाउल्लाह, हाजी अनायतुल्लाह, हाजी फलानाउल्लाह, सब टुंगे जाने निकाले। क्योंकि हमने तो इस्लामी मुआशरा ख़त्म कर दिया ना। हिंदुओं के साथ हमने 600-700 साल गुजारे, वो हमारे अंदर रच बस गया। और आप हैरान हो जाएंगे, इतने हज़रत को निकाह कर लेना। मसलन मेरे सामने बड़ा कुछ हुआ है, किसी की बीवी फोत हो गई, बच्चे छोटे छोटे थे, उस बेचारे ने वो 10वां किया निकाह, वो लोग जनाब पीछे पै गए। हुजियानु तो काली ओ भाई, तेरे और मेरे अली पाक ने सैयदा कायनात के विसाल फरमा जाने के चौथे दिन निकाह किया था। क्योंकि इस्लाम में सिर्फ 3 दिन सोग है, उसके बाद 9 सोग। सिर्फ औरत है वो अपने खामन का 4 माह 10 दिन सोग करेगी, बाकी किसी को कोई सोग की इजाजत नहीं है। जी पहली ईद आई है, मनानी नहीं, किधर से तुमने ये निकाला भाई? जी पहली शबरात आई है, मनानी नहीं, भाई किधर से निकाला तुमने? भाई मर गया, सारे मरने के लिए आए हैं, कोई नोखा मरा है वो। पहली ईद नहीं करनी भाई, वो कह रहे हैं 3 दिन सोग, उसके बाद सब कुछ लाइट मूड पे चलेगा, बिल्कुल इजी हो जाओ सारा कुछ। ये पहली ईद नहीं करनी, पहली शबरात नहीं करनी। मैं इस दफा एक छोटे छोटे बच्चे जी कपड़े नहीं लेके दे रहे जी, कि ये जी पहली ईद आई है। मैं खुदा का खौफ खाओ, किधर से तुमने ये इस्लाम निकाला? सिर्फ 3 दिन जी। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया औरत के अलावा किसी को इस चीज की इजाजत नहीं कि वो 3 दिन से ज्यादा किसी मरे का शौक करे। सिर्फ औरत 4 माह 10 दिन। हज़रत अली पाक ने चौथे दिन निकाह किया। अल्लाह ने पहला शहजादा दिया, आपकी बारगाह में पेश किया गया। आपने फरमाया इसका नाम मैं अपने आका मौला के नाम पे मोहम्मद रखूँगा। फिर अल्लाह ने एक और शहजादा अता किया, आपकी बारगाह में पेश किया गया। आपने फरमाया मैं अपने यार अबू बकर के नाम पे इसका नाम अबू बकर रखूँगा, क्योंकि मुझे अबू बकर से सोना नाम लगता ही कोई नहीं है। ये लड़े मैदान करबला में, वक्री बात नाम कोई नहीं लेता।
وہ نہیں لیتے تو ہم بھی نہیں لیتے حضرت جی. وہ اگر نہیں لیتے تو ہم بھی کوئی نہیں. پوچھو حضرت جی وہ جو 72 شہید ہوئے میدان کربلا میں اور ان میں جو اہل بیت اطہار شہید ہوئے ان کے نام بتاؤ کتنے تھے ٹوٹل حضرت جی. نام پورے ہی نہیں ہوتے حضرت جی, 4 نام لیے بغیر, 3 نام لیے بغیر حضرت. پھر اللہ نے شہزادہ عطا کیا, عرض کیجیے نام کیا رکھنا ہے, فرمایا اس کا نام عمر رکھوں گا حضرت. پھر اللہ نے شہزادہ دیا, فرمایا اس کا نام کیا رکھا, عرض کی فرمایا اس کا نام عثمان رکھوں گا حضرت. اس کا نام عثمان رکھا گیا. پھر اللہ نے چوتھا شہزادہ عطا کیا, پوچھا اب اس کا کیا نام رکھنا ہے, فرمایا اپنے چچا کے نام پہ اس کا نام عباس رکھوں گا حضرت, جن کا ہمیں بتایا گیا عباس علمدار. باقی پہلے 3 کوئی نہیں. اچھا یہاں سوال بھی اٹھا حضرت, کیونکہ حضرت عباس تھے حضرت مولا پاک کے چچا جان. آپ نے چوتھے بیٹے کا نام 5ویں, پہلے محمد ہو گئے, چلو ادھر سے مقابلہ ہی کوئی نہیں نا, پہلے ابو بکر ہو گئے, پھر عمر ہو گئے, پھر عثمان ہو گئے. اب چوتھے بیٹے کا نام آپ نے رکھا عباس. وہ کسی نے کہا علی یہ کیا کیا, چچا پیچھے کر دیا, تینوں کو آگے کر دیا. حلا ہونا تو یہ چاہیے تھا نا, پہلے بیٹے کا نام رکھا محمد تو دوسرے کا نام عباس رکھتے اپنے چاچے کے نام پہ. ابو بکر کو, عمر کو, عثمان کو اپنے چاچے سے آگے کر دیا. کمال جواب دیا تیرے میرے علی پاک نے. فرمایا میں نے آگے نہیں کیا, اللہ اور اللہ کے رسول نے آگے کر دیا ہے. اللہ اکبر. فرمایا میں نے نہیں ابو بکر, عمر اور عثمان کو آگے کیا, اللہ نے آگے کیا. بھائی کسی نے اعتراض کیا نا, لیے کیا چاچے کا نام بعد میں, ابو بکر اور عمر اور عثمان کا نام پہلے. اگر بڑے بیٹے کا نام محمد رکھا تو دوسرے کا عباس رکھتے, بعد والے کا ابو بکر رکھ لیتے, بعد والے کا عمر رکھ لیتے, بعد والے کا عثمان رکھ لیتے. تم نے پہلے محمد رکھ دیا, عباس کو پیچھے لے. فرمایا علی نے نہیں پیچھے کیتا, اللہ اللہ کے رسول نے پیچھے کیتا ہے. علی نے ہمیں عقیدہ دیا کہ رسول اللہ کے بعد اگر کسی کا نام آئے گا وہ ابو بکر ہیں حضرت جی, وہ ابو بکر ہے. بیٹا یہ علی کا عقیدہ ہے, یہ ان کا عقیدہ ہے, یہ ہمیں انداز انہوں نے عطا کیا. فرمایا میں نے نہیں پیچھے کیا اپنے چچا کو, اللہ نے پیچھے کر دیا حضرت. کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کسی کا نام آئے گا تو وہ ابو بکر ہیں حضرت, اور ابو بکر کے بعد اگر کسی کا نام آئے گا تو وہ عمر ہیں حضرت. حضرت علی نے اپنے بیٹوں کے نام رکھ کے ہمیں بتایا. لیکن بکری بات ہے ساڑھے سنیے دے سٹیجاں دے حالات پیڑا ہی نہیں حضرت. جو اور حضرت جی 10 محرم پہ ان کے سٹیج اور ہمارے سٹیج میں فرق کوئی نظر نہیں آتا حضرت جی. جو ادھر ہو رہا ہے وہی ادھر بھی ہو, وہ بھی لگے ہوئے ہیں حضرت جی بس رلانے پہ, اور ہم بھی ہو. اللہ کے بندو ان بچوں کو ان کی دلیریاں بتاؤ. یاد رکھنا پتر, وہ مظلوم نہیں تھے, وہ راضی با رضا تھے. وہ راضی با رضا تھے. یہ تو مظلوم ثابت کرنے پہ لگے ہوئے ہیں نا حضرت جی, بس مظلوم تھے, بس اس سے آگے نہیں جاتے حضرت جی. اگر نہ جائیں گے تو پھر دکان کیسے چلے گی حضرت جی. بھائی مظلومیت بتائیں گے تو سامنے بیٹھے روئیں گے نا, جب یہ روئیں گے تو پھر ہی کچھ معاملات بنیں گے حضرت جی. وہ راضی با رضا تھے.